बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने कुरान करीम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ और अजान के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हजरात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, कई दफ़े लोगों के घरों में ऐसी बेल लगी हुई होती है कि जब स्विच दबाओ तो या तो कुरान की तिलावत की आवाज़ आती है, या दरूद शरीफ की आवाज़ आती है, या अजान की आवाज़ आती है, या फिर जो है अस्सलाम वालेकुम यानी कि सलाम की आवाज़ आती है। तो क्या इस तरीके की बेल घर में या ऑफिस में इस्तेमाल करना जायज़ है या नहीं? और साथ साथ ये भी बता दीजिए कि मोबाइल में रिंगटोन की शक्ल में कुरान करीम की आयत यानी कि तिलावत, या फिर जो है दरूद शरीफ, या फिर जो है कोई कलिमात या अजान वगैरह का इस्तेमाल करना कैसा है, और कुरान करीम की आयतों को मोबाइल से डिलीट करना या हदीस शरीफ को मोबाइल से डिलीट करना ये कैसा है? क्योंकि हदीस में ये आता है कि लोग अपने हाथों से कुरान करीम को मिटाएंगे, तो क्या ये कुरान करीम को मिटाने में दाखिल होगा या नहीं? तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बात समझा देता हूँ कि कुरान करीम का मिटाना अपने हाथ से मोबाइल से डिलीट करने वाली जो आयतें हैं या हदीस है, ये इसमें दाखिल नहीं है कि अपने हाथ से मिटा रहे हैं। इसकी मिसाल ये समझे कि जैसे कि उस्ताद जो है बोर्ड पे कुरान करीम की आयत लिखकर तलबा को समझाते हैं कि इस आयत का मफहूम और खुलासा इस तरीके से ये होना है, तो और फिर उसको मिटा देते हैं, फिर दूसरी आयत लिखते हैं। तो बिल्कुल यही हुक्म है मोबाइल में कुरान करीम की आयतों को डिलीट करने का या हदीस पाक को डिलीट करने का, यही हुक्म है, इसके अलावा कुछ नहीं है। एक बात यहाँ और मैं आपको बता दूं, जब आप कुरान करीम की कोई आयत लिखते हैं तो जहां पर तशदीद आती है, किसी हर्फ पे तशदीद आती है और उसके नीचे जेर हो, मिसाल के तौर पे हमें लिखना है रब्बी, रा बाजबर रब, बाजेर भी रब्बी, तशदीद के साथ, याद रखें तशदीद के साथ कह रहा हूं मैं। रब्बी जब आप लिखेंगे तो रा बाजबर रब, बाजेर भी की बजाय रा बाजबर रब बन जाएगा, उसका रब्बा बन जाएगा। आप ध्यान से देखना, किसी भी तशदीद वाले हरफ पे आप जेर लगा के देखो, तशदीद वाले हरफ के तशदीद के साथ लिख के जेर लगा के देखो, वो खुद में खुद जबर बन जाता है। इसी तरीके से तशदीद वाले हरफ पे जब खड़ा जबर आता है तो वो खुद ब खुद खड़ी जेर बन जाता है। तो मोबाइल में ये तहरीफ खुद ब खुद हो जाती है और आप ध्यान भी नहीं देते। इसलिए अगर मिटा दिया जाए, डिलीट कर दिया जाए तो इससे कोई गुनाह नहीं होगा। ध्यान से देखना, कभी लिख के इसको इस तरीके से लिख के आप कभी देखना ध्यान से कि ये हो क्यों रहा है। तो ये पहले से ही यहूदियों ने, ईसाइयों ने कुछ चीजें ऐड कर रखी हो, अल्लाहु अलम, या खुद से खुद हो रहा हो, इसकी कोई मेरे पास तहकीक नहीं है कि हो क्यों रहा है, लेकिन हो रहा है, ये मैंने खुद देखा है। अब आते हैं उस मसले की। याद रखें, ये जो मैंने बताया है, इससे कुरान करीम को डिलीट करना या फिर जो है हदीस मुबारक को डिलीट करना कोई गुनाह नहीं है, और ये उसमें दाखिल नहीं कि अपने हाथ से मिटाएंगे। अब आते हैं कि अगर कोई ऑफिस में ऐसी बेल लगाए हुए है या घर में कोई ऐसी बेल लगाए हुए है जिसमें या तो कुरान करीम की आयत की तिलावत आती है, या फिर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद शरीफ पढ़ने की आवाज़ आती है, या अजान की आवाज़ आती है, या सलाम की आवाज़ आती है, तो इसके बारे में सोचिए, समझिए खूब अच्छे से, वीडियो को ध्यान से देखना। आपको मैं जो समझा रहा हूँ उसको समझिए। देखिए, ये चीजें क्या है, अल्लाह का जिक्र करना इबादत है, कुरान करीम की तिलावत करना इबादत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद शरीफ पढ़ना इबादत है, किसी को सलाम करना इबादत है, इसी तरीके से अजान पढ़ना ये भी इबादत है। तो ये इबादत है, अगर ये इबादत ही रहेगी तो जो है फायदा पहुंचाएगी और ये जो है सवाब का बाइस बनेगी। अब यहाँ पर ये इबादत नहीं रहेगी कि आपने बेल में लगवा रखी है, वो बेल लेके आए कि अब किसी ने बेल बजाई तो कुरान की आयत की तिलावत आ रही है, तो ये एक इंस्ट्रूमेंट हो गया आपको अलर्ट करने के लिए कि हमारे दरवाजे पे कोई आया हुआ है। ये सिर्फ एक इंस्ट्रूमेंट है और ये बेअदबी में दाखिल है। याद रखें, कुरान करीम की आयत का भी यही हुक्म है, दरूद शरीफ का भी यही हुक्म है, सलाम का भी यही हुक्म है, और
اذان کا بھی یہی حکم ہے، کوئی کلمات ہے، کلمہ شہادت ہے، کلمہ طیبہ، کوئی بھی یعنی کہ اسلام سے ریلیٹڈ کوئی بھی چیز جس کو جو ہے آپ نہ تو الارم کی شکل میں، نہ رنگ ٹون کی شکل میں، نہ ہی آفس اور گھر کی بیل کی شکل میں استعمال کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ عبادت کے کام ہے، یہ عبادت ہے، ان سے عبادت کی جاتی ہے، اللہ کی عبادت کا معاملہ ہے یہ، نہ کہ آپ انسٹرومنٹ کے طور پہ ان کو استعمال کریں. اگر ایسا استعمال کرے گے تو یہ بے ادبی ہوگی، اور بے ادبی اگر جان بوجھ کے کی جائے تو انسان کو کفر تک پہنچا دیتی ہے. انسان کو کیا کرتی ہے؟ کفر تک پہنچا دیتی ہے. لہذا جان بوجھ کے ایسا نہیں کرنا. آپ کو پتہ نہیں تھا تو استغفار کرے اس پہ، اور اپنے گھر کی بیل کو، موبائل کی بیل کو جو ہے بدل ڈالے، پرندوں وغیرہ کی بیل لگا لیجئے، جیسے پرندوں کی آواز آتی ہے وغیرہ وغیرہ، ایسی کوئی بیل استعمال کرے. موبائل میں بھی جو اولڈ رنگ ٹون آتی ہے یا اور بہت ساری رنگ ٹون ہے جو کہ اس میں استعمال ہوتی ہے، ان سب کو استعمال میں سے کسی ایک کو استعمال کر لیجئے، جبکہ اب اور کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن اس کا متبادل تو موجود ہے نا. قرآن کریم جو ہے وہ عبادت ہے، اس کا تو متبادل کچھ نہیں ہوگا کہ قرآن کریم کا کوئی اور، مثال کے طور پہ ہم قرآن کریم پڑھ رہے ہیں اور اس کا ثواب، قرآن کریم پڑھنے کا ثواب کوئی اور ہو جائے تو وہ تو نہیں ہوگا. لہذا یہ عبادت ہے، عبادت تک ہی محدود رکھے، اس کو انسٹرومنٹ کی شکل اختیار نہ کرائے. اگر ایسا کرائیں گے تو ایک تو یہ بات رکھے بے ادبی ہوگی، دوسرا اللہ کے یہاں حساب و کتاب دینا بڑا مشکل ہو جائے گا، تیسرا یہودی جو چاہتے ہیں، عیسائی جو چاہتے ہیں، آپ ان کو اس میں اپریشیٹ کر رہے ہیں. ان کو جو وہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی معاذ اللہ بے ادبی کرے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کرے، اللہ کے کلام کی بے ادبی کرے اور اذان کی بے ادبی کرے، تو یہی چاہتے ہیں وہ. اور یہ ہم نے کرنا شروع کر دیا ان چیزوں کو، موبائل میں رنگ ٹون کی شکل میں اور گھروں میں اور آفیسز میں جو ہے بیل کی شکل میں استعمال کر کے. یہی چاہتے ہیں وہ، یہی چاہتے ہیں، اور اس کو ہم جو ہے استعمال کر رہے ہیں. دیکھو روز قیامت کیا ہوتا ہے. پھر اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، کیونکہ دنیا میں تو ہم سب کو پتا ہے کہ بھائی ہم مسلمان ہیں، لیکن اصل پتہ وہاں لگے گا جب جو ہے ہم سے اس بارے میں پوچھ تاچھ ہوگی، اگر بغیر توبہ کے انسان مر جائے. اس لیے دھیان رہے کہ ان چیزوں کا استعمال جائز نہیں ہے انسٹرومنٹ کی شکل میں، یعنی کہ اس طریقے سے کہ یہ آپ کو الرٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے دروازے پہ کوئی آیا ہے، یا میرا فون آ گیا ہے، یا اذان کا وقت ہو گیا ہے، اب میں نے اذان کی رنگ لگا رکھی ہے الارم میں، وغیرہ وغیرہ. اس طریقے سے بالکل بھی جائز نہیں ہے، بالکل جائز نہیں ہے، اجازت نہیں ہے. اگر آپ کو حوالہ چاہیے تو فقہی ضوابط، یہ کتاب ہے، جلد نمبر 4 ہے، صفحہ نمبر کھول کے دیکھیں، اس کا آپ کو 23 صفحہ نمبر 23 سے شروع ہے، اور یہ کافی دور تک گئے ہوئے مسائل ہیں. صفحہ نمبر 23 سے لے کے آپ کو یہ 40-45 صفحے تک پھیلے ہوئے مسائل مل جائیں گے. فقہی ضوابط جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 23 سے کھول کے دیکھ لیجئے، آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.